ये लें साहब। चाय वाले लड़के ने चाय की छोटी छोटी प्यालियां मेज़ पर रखते हुए कहा तो ताहिर साहब ने इसकी तरफ देखा और फिर दोबारा से अपने साथियों की तरफ मुतवज्जा हो गए। इस वक्त वो अपने साथियों के साथ गपबाजी में मसरूफ़ थे और ये चाय इन्हीं के हुक्म पर पेश की गई थी। ये एक सरकारी दफ्तर था जहाँ का नक्शा पूरी तरह से जाहिर कर रहा था कि मुलाजमीन यहाँ पर सिर्फ हाजिरी लगवाने और गपशप करने के लिए आते हैं। बाकी का काम और कैसा काम। सारा दिन चाय का दौर चलता रहता, अशार सुने जाते और दाद वसूल की जाती, जबकि आने वालों को तसल्ली देकर तनख्वाह दिया जाता और यूं 9 से 5 की ड्यूटी को हलाल करते हुए मुलाजमीन अपने अपने घरों को चल देते। ऐसे में सिर्फ मिर्ज़ा इनायत बेग थे जो पूरी ईमानदारी से अपना फरीज़ा सर अंजाम दे रहे थे। अब भी वो एक कोने में छोटी सी मेज़ कुर्सी संभाले फाइलों में खोए हुए थे जब ताहिर साहब ने इन पर एक तंजिया नज़र डाली और फिर बोले, छोटे, एक प्याली मुल्ला साहब को भी दे आओ। इनके तंजिया जुमले पर इनके गिर्द बैठे लोगों ने अपनी हंसी दबाई, जबकि छोटू ने जल्दी से एक चाय की प्याली उठाई और मिर्ज़ा साहब की मेज़ पर लाकर रख दी। मिर्ज़ा इनायत बेग ही पूरे दफ्तर में ऐसे इंसान थे जो हर किसी से प्यार से मिलते और नरमी से गुफ्तगू करते। छोटू को वो बहुत पसंद थे, इसलिए झट चाय की प्याली मेज़ पर लाकर रख दी तो मिर्ज़ा साहब ने चौंक कर इसे देखा और फिर मुस्कुराते हुए बोले, ये क्या है? ये चाय है साहब। छोटू ने इनके सवाल के जवाब में कहा तो वो आहिस्तगी से बोले, लेकिन मैंने तो ये चाय नहीं मंगवाई है। जी साहब, लेकिन ये चाय ताहिर साहब ने आपके लिए भिजवाई है। क्यों? मिर्ज़ा इनायत बेग ने तल्ख लहजे में कहा तो छोटू घबरा कर बोला, मुझे नहीं मालूम साहब, इन्होंने सबके लिए चाय मंगवाई थी, शायद इसीलिए आपको भी भिजवा दी। हाँ, वो तो मैं देख ही रहा हूँ। मिर्ज़ा इनायत बेग ने कुछ फासले पर बैठे अपने साथियों को देखते हुए कहा जो चाय पीने में मसरूफ़ थे, जबकि ताहिर साहब किसी बात पर कहकहा लगा रहे थे। साहब, चाय ठंडी हो रही है। छोटू ने प्याली में मौजूद चाय की सतह पर बलाई की तय बनते देखकर इनायत साहब को मुतवज्जा करने की कोशिश की तो वो सर झटके से मुड़ते हुए बोले, बेटा ये चाय ले जाओ और ताहिर साहब को मेरा शुक्रिया बोल दो। अल्लाह मुझे ऐसी चाय से बचाए जो इंसान को इसके फ़राइज़ से गाफिल कर दे। जी साहब। छोटू ने कुछ ना समझते हुए चाय की प्याली उठाई और बाहर की तरफ मुड़ गया, जबकि मिर्ज़ा इनायत बेग ने दूसरी तरफ फिर अपने साथियों की तरफ देखा और फिर अपने काम में मशगूल हो गए। अभी इन्हें 5 मिनट भी ना गुजरे होंगे कि इरशाद की पुरजोश आवाज़ इनके कानों से टकराई। इन्होंने सर उठाकर देखा तो इरशाद भागा चला आ रहा था। जी साहब, इरशाद ने अपनी सांस दुरुस्त करते हुए कहा तो एक ज़बरदस्त कहकहा पड़ा। क्या हुआ? इरशाद सहमे अंदाज में बोला तो ताहिर साहब बोले, अरे भाई, हमने तुम्हें नहीं बुलाया है, हम तो महमूद साहब की हौसला अफजाई के लिए इरशाद इरशाद कह रहे हैं, जो कि हमें एक ज़बरदस्त शेर सुनाने वाले थे, जबकि तुमने आकर सारी महफिल का लुत्फ बर्बाद कर दिया। माफ़ी चाहता हूँ। इरशाद, जो कि इस दफ्तर में बतौर ऑफिस बॉय अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहा था और इससे यहाँ पर आए अभी सिर्फ 1 हफ्ता हुआ था, इस महफिल की खराबी पर बौखला कर बोला तो ताहिर साहब बोले, अरे ठीक है, अब तुम जाओ और अपना काम करो। और हाँ महमूद साहब, आप क्या इरशाद फरमा रहे थे? हाँ, तो मैं कह रहा था कि महमूद साहब ने जैसे ही गला साफ किया और आंखें बंद करके ज़रा सा झूमते हुए शेर याद करने लगे कि तभी एक कमज़ोर आवाज़ ने सारा शहर हवा कर दिया। महमूद साहब ने अपनी आंखें खोलकर गुस्से से आवाज़ की सिमत देखा, जबकि ताहिर साहब ने भी अपना सर पीट लिया। अरे बाबा जी, आपसे कितनी मर्तबा कहा है कि जब भी मुमकिन होगा आपकी फ़ाइल आगे बढ़ा दी जाएगी। बेटा, कब आगे बढ़ाई जाएगी? मैं 2 माह से इस दफ्तर के चक्कर काट रहा हूँ, मुझ में इतनी ताकत नहीं है कि रोज़ रोज़ दफ्तर के चक्कर लगाऊं। हाँ, तो आपको कौन कहता है कि आप रोज़ रोज़ दफ्तर के चक्कर लगाओ? जब आपका काम हो जाएगा तो आपको इत्तला कर दी जाएगी। ताहिर साहब ने उकताए हुए अंदाज में कहा तो वो बोले, कोई दूसरा कमाने वाला नहीं है। अब तक तो जो जमा जत्था था वो भी ख़त्म हो गया है, नौबत फाकों तक पहुँच गई है। ये पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी तो कुछ मदद मिल जाएगी। मुझ पर तरस खाओ। अच्छा, तो फिर यूं करें कि वो बाबाए कौम को ले आएं, फिर शायद मैं आप पर तरस खा लूं। ताहिर साहब खबासत से हंसते हुए बोले तो बुजुर्ग जल्दी से बोले, बाबाए कौम क्या मतलब बेटा? अरे आप बाबाए कौम को नहीं जानते हो? ताहिर साहब ने दांत दिखाते हुए कहा तो सामने खड़े
कमज़ोर वजूद ने गर्दन नफ़ी में हिला दी तो ताहिर साहब बोले, अरे मैं कायदे आज़म की बात कर रहा हूँ। लेकिन बेटा अब मैं कायदे आज़म को कहाँ से लाऊं, वो तो वफ़ात पा चुके हैं। उफ तौबा बुड्ढे, तुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, न जाने कहाँ तूने अपने सर के बालों को सफ़ेद किया है। मैं पैसों की बात कर रहा हूँ, जिस पर बाबाए कौम आज भी ज़िंदा हैं और हम जैसों को ज़िंदा रखे हुए हैं। आप कम से कम 5,000 अदा करो तो मैं आपकी फ़ाइल आगे बढ़ा दूँगा। लेकिन बेटा मेरे घर तो रोटी खाने के भी पैसे नहीं हैं, मैं इतने ज़्यादा पैसे कहाँ से लाऊंगा। कमज़ोर वजूद ने मेज़ का सहारा लेते हुए खुद में खड़े रहने की हिम्मत पैदा करने की कोशिश की तो ताहिर साहब ने नागवारी से इन्हें देखा और फिर बोला, रोटी नहीं है पर घर तो है, अपना ज़ाती घर है तो गिरवी रखवा दो। लेकिन बेटा बस अब जाओ, क्यों वक्त बर्बाद कर रहे हो, हम भी घर से रोज़ी कमाने निकलते हैं, अब इतना फारिग वक्त नहीं है कि खुदा तरसी में बर्बाद करते रहें। ताहिर साहब ने गुस्से से भरपूर आवाज़ में कहा तो वो जल्दी से महमूद साहब की तरफ मुड़ते हुए बोले, बेटा आप ही इनसे बात करो। अरे बुजुर्गवार, मैं आपको अब क्या कहूँ, सारी बात तो हो चुकी है, ये कुछ लो और कुछ दो का दौर है, इसमें पैसा लेने के लिए भी पैसा खर्च करना पड़ता है। मैं आपके लिए कुछ नहीं कर सकता, मुझे माफ़ कर दे। ये एक दफ्तर है और यहाँ सब मिलजुल कर होता है। मैं ताहिर साहब की बात के खिलाफ नहीं जा सकता, इसलिए अब आप तब आना जब आपके पास 5,000 हों। सुन लिया, अब जाओ। ताहिर साहब महमूद साहब के चुप होते ही बोले तो वो कमज़ोर सा वजूद आंखों में आई नमी साफ करते हुए वापस मुड़ा और फिर अपने पीछे खड़े इरशाद से टकरा गए, जो अभी किसी काम से अंदर आया था। ध्यान से बाबा जी। हाँ बेटा, इन्होंने इरशाद के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा तो इरशाद इनका हाथ थामते हुए बोला, आइए मैं आपको बाहर तक छोड़ आता हूँ। अच्छा बेटा, वो आहिस्ता से बोले तो इरशाद इनका हाथ पकड़ते हुए इन्हें लिए बाहर की तरफ चल दिया और फिर धीमे से बोला, बाबा जी मुझे बड़ा तरस आता है, मुझे यहाँ आए हुए कुछ ही अरसा हुआ है और मैं तब से आपको रोज़ यहाँ आते और इन लोगों से फजूल बातें सुनते हुए देखता हूँ। हाँ बेटा बस क्या बताऊँ, गरीब आदमी हूँ, पेंशन की फाइल यहाँ पड़ी हुई है, इसी के सिलसिले में रोज़ धक्के खाने यहाँ आ जाता हूँ कि शायद किसी को तरस आ जाए, लेकिन किसी को क्या तरस आना था। आज तो 5,000 रुपये मांग लिए गए, जबकि मेरे पास तो रोटी के पैसे मुश्किल से निकलते हैं। बस बाबा जी ऐसी ही खुदगर्जी का दौर है, लेकिन मैं आपको एक मशवरा दे रहा हूँ, शायद इससे आपका काम हो जाए। अगर ऐसा हो जाए तो मैं तुम्हें बड़ी दुआएं दूंगा। बड़ी मेहरबानी बाबा जी, अब गौर से सुनिए, बल्कि इधर उस कोने में देखिए। इरशाद की उंगली के इशारे पर इन्होंने दाएं सिम देखा जहां मिर्ज़ा इनायत बेग फाइलों में खोए हुए थे। वो शख्स है, शायद वो आपकी कुछ मदद कर दे। आप इनके पास चले जाओ और अपनी तमाम कहानी इन्हें सुना दो, बाकी अल्लाह आपकी मदद करे। इरशाद ने उन्हें तसल्ली देते हुए कहा और ख़ुद बाहर की तरफ बढ़ गया, जबकि वो बुज़ुर्ग जो काफ़ी अरसे से इस दफ्तर के चक्कर लगा रहे थे और अब मायूस होकर वापस जा रहे थे, इरशाद के कहने पर वो मिर्ज़ा इनायत बेग की तरफ चल दिए और इनकी मेज़ के करीब आकर बोले, बेटा एक दरख्वास्त लेकर आया हूँ। मिर्ज़ा इनायत बेग ने सर उठाकर उन्हें देखा और बोले, जी फरमाइए, बल्कि तशरीफ़ रखे। अच्छा बेटा शुक्रिया। बुज़ुर्ग कुर्सी पर बैठते हुए बोले तो मिर्ज़ा इनायत बेग बोले, जी अब बताएं क्या बात है। बेटा मैं काफ़ी अरसे से इस दफ्तर के चक्कर लगा रहा हूँ, मेरी पेंशन रुकी हुई है और वजह यह है कि मेरी फ़ाइल हाकिम बाला तक नहीं पहुँच पा रही, इसे यहाँ पर रोका हुआ है। बेटा मैं गरीब आदमी हूँ, मेरे घर में फाके हो रहे हैं, बराए मेहरबानी मेरी मदद करो। मैं रिश्वत नहीं दे सकता, जबकि मुझसे 5,000 रुपये मांगे जा रहे हैं, मैं कहाँ से इतने पैसे दूँ। बुज़ुर्ग ने आंखों में आई नमी साफ करते हुए कहा तो मिर्ज़ा इनायत बेग ने हैरानी से इन्हें देखते हुए कहा, कौन आपसे 5,000 रुपये मांग रहा है। वो साहब मांग रहे हैं। बुज़ुर्ग ने सामने बैठे ताहिर साहब की तरफ इशारा किया तो मिर्ज़ा इनायत बेग तासुब से सर हिलाकर रह गए और फिर बोले, आप उन्हें छोड़ें, आप मुझे अपना नाम बताएं। मेरा नाम फजल दीन है। अच्छा मैं आपकी फ़ाइल निकालता हूँ। मिर्ज़ा साहब अपनी सीट से उठते हुए बोले और फिर एक कोने में रखी लोहे की अलमारी की तरफ मुड़ते हुए फजल दीन से मज़ीद मालूमात हासिल की, जिसमें इनके ओहदे से मुतल्लिक मालूमात थी, और फिर इसकी फ़ाइल हाथों में लिए वो अपनी सीट पर आकर बैठ गए और फ़ाइल का मुताला करने लगे। मुताला करने के बाद वो फजल दीन की तरफ देखते हुए बोले,
آپ کے تمام کاغذات مکمل ہیں، آپ بس یہاں سائن کر دیں۔ مرزا صاحب نے فائل اٹھائی اور پھر بولے، اب میں ساری کارروائی مکمل کر کے اسے آگے بھیج دوں گا، آپ پرسوں آ جائے گا، انشاءاللہ آپ کو خوشخبری ملے گی۔ بہت شکریہ بیٹا، بہت مہربانی، اور یہ رکھ لیں۔ فضل الدین نے جیب سے 50 کا نوٹ نکال کر اپنے ہاتھوں سے مرزا صاحب کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تو مرزا صاحب حیرانی سے بولے، یہ کیا ہے بیٹا؟ یہ میری طرف سے نذرانہ، میں صرف اتنا ہی دے سکتا ہوں۔ فضل الدین شرمندگی سے بولا تو عنایت بیگ نے کھڑے ہوتے ہوئے 50 کا نوٹ ان کے ہاتھوں سے لیا اور واپس ان کی جیب میں ڈال دیا اور بولے، بابا جی، میں نے جو کیا وہ میرا فرض تھا، اور حکومت مجھے اس کے پیسے دیتی ہے، بلکہ میں تو آپ سے شرمندہ ہوں کہ آپ کو اتنی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا۔ اب آپ جائیں اور پرسوں اطمینان سے آ جائیے گا۔ بہت شکریہ بیٹا، فضل الدین مرزا عنایت بیگ کا ہاتھ اپنی آنکھوں سے لگاتے ہوئے بولے اور پھر دعائیں دیتے ہوئے باہر کی طرف چل دیے۔ جبکہ اس کی دعاؤں کے حصار میں گھرے مرزا صاحب نے گھڑی پر نظر ڈالی جہاں 5 بج رہے تھے، شام کے 5، جس کا انتظار انہیں ہوتا تھا کہ وہ اپنے گھر جا کر ہی دلی سکون محسوس کرتے تھے۔ ان کا گھر ان کی جنت تھی اور ان کی جنت ان کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے اپنا سامان سمیٹنے لگے تاکہ وقت پر گھر جا سکیں۔ یہ فہد بھی کتنا برا ہے، اسے فوزیہ سے ذرا بھی محبت نہیں ہے۔ بھلا محبت کرنے والوں کو یوں رلایا جا سکتا ہے؟ محبت کرنے والوں کو تو دل میں کسی انمول موتی کی طرح پرو لیا جاتا ہے، بلکہ اسے چھپا لیا جاتا ہے۔ کہاں ملتے ہیں ایسے بے لوث لوگ جو آپ کو بنا کسی مفاد کے چاہیں اور چاہتے ہی چلے جائیں اور پھر اپنا سب کچھ بھلا دیں۔ اور کتنے مفلس ہوتے ہیں وہ لوگ جو سچے موتیوں کو کھو دیتے ہیں اور پتھروں کو اپنے دامن میں چن لیتے ہیں۔ مجھے بڑا ترس آتا ہے ایسے لوگوں پر جو محبت کو اپنے ہاتھوں سے کھو دیتے ہیں۔ عائزہ نے ہاتھ میں پکڑا ناول بند کر کے سامنے پڑی میز پر رکھ دیا۔ ہمیشہ ہی ایسی ہی کہانیاں پڑھ کر وہ رو دیتی تھی جس میں وہ محبت کی ناقدری ہوتے دیکھتی تھی۔ حالانکہ محبت کی چاشنی سے وہ خود ناآشنا تھی، لیکن دل اتنا حساس تھا کہ کسی کے دکھ پر فوری دکھی ہو جاتا تھا۔ اب بھی جو ناول اس نے پڑھا تھا، اس کے ہیرو کی بے اعتنائی اور ہیروئن کی وفا نے اس کا دل موم کر دیا تھا، اور وہ اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے خود کلامی کر رہی تھی۔ اور جب جی بول بول کر بھر گیا تو اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے اٹھ گئی اور کمرے میں سے باہر چلی گئی جہاں اس کی امی بیٹھی رات کے کھانے کے لیے سبزی کاٹ رہی تھی۔ اس نے ایک نظر ماں کی پشت پر ڈالی اور پھر صحن میں اتری تاریکی کو شدت سے محسوس کیا، جبکہ امی اس کی آہٹ پا کر اس کی طرف مڑتے ہوئے بولی، عائزہ کہاں گم تھی؟ امی میں اپنے کمرے میں تھی۔ انہوں نے ہنکار بھرا اور پھر اس کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے بولی، یہ تمہاری آنکھیں کیوں سرخ ہو رہی ہیں؟ او میری آنکھیں؟ اس نے آنکھوں کو چھوتے ہوئے کہا اور بولی، ایسے ہی کچھ آنکھوں میں پڑ گیا ہوگا، میں کمرے کی صفائی کر رہی تھی، شاید آنکھوں میں مٹی چلی گئی ہوگی۔ اس نے آنکھوں کو دوپٹے سے رگڑتے ہوئے کہا تو امی نے غور سے اسے دیکھا اور پھر بولی، اب دوپٹے سے مزید رگڑ رگڑ کر آنکھوں کا حشر کیوں کر رہی ہو؟ جاؤ اور آنکھوں کو ٹھنڈے پانی سے دھو کر آؤ۔ جی اچھا امی۔ وہ ان کے حکم پر صحن کے ایک کونے میں لگے بیسن کی طرف مڑ گئی۔ بیسن کے آگے کھڑے ہو کر اس نے دیوار پر لگے آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا۔ اس کے چہرے پر سب سے خوبصورت اس کی آنکھیں تھیں، کالی آنکھیں جن پر گھری پلکوں نے سایہ کیا ہوا تھا، اور اس وقت وہی خوبصورت آنکھیں رونے اور پھر دوپٹے سے رگڑنے کی وجہ سے سرخ انگارہ ہو رہی تھیں۔ ہونٹ خشک ہو رہے تھے، زرد سے چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کچھ سوچ کر مسکرائی اور جھک کر منہ دھونے لگی۔ ٹھنڈے پانی نے اس کی جلتی آنکھوں کو سکون مہیا کیا اور دوسری طرف اس کی روح تک کو ٹھنڈا کر دیا۔ سیدھے ہوتے ہوئے اس نے اپنے دوپٹے سے اپنا چہرہ صاف کیا اور واپس امی کے قریب چلی آئی اور ان کے قریب تخت پر بیٹھ گئی۔ امی سبزی بناتے ہوئے ہلکا ہلکا سا کھانس رہی تھی اور عائزہ کو یوں لگا جیسے وہ اس کی موجودگی میں اپنی کھانسی دبانے کی کوشش کر رہی ہو۔ ماں کی اس تکلیف پر عائزہ کی آنکھیں بھر آئیں تو وہ چہرہ جھکا کر رہ گئی، جبکہ امی نے چھری ہاتھ سے رکھتے ہوئے منہ اوپر اٹھا لیا اور عائزہ کی طرف رخ کرتے ہوئے بولی، یہ سبزی میں نے کاٹ دی ہے، تم اسے اٹھا کر باورچی خانے میں لے جاؤ اور دھو کر رکھ دو، میں کچھ دیر بعد پکا لوں گی۔ اور ہاں، اپنے ابو کے لیے چائے کا پانی چولہے پر چڑھا دو، وہ آنے والے ہوں گے۔ جی امی، عائزہ نے چہرہ جھکاتے ہوئے کہا کہ مبادا امی اس کے آنسو دیکھ کر پریشان نہ ہو جائے، اور اٹھ کر سبزی کی ٹوکریاں اٹھائے وہ باورچی خانے کی طرف چل دی۔
अम्मी ने गौर से आयजा की पुश्त देखी और दिल महसूस कर रह गई। वो जानती थी कि इनके बच्चों में से आयजा सबसे ज़्यादा हसास है। ये जानने के बावजूद वो आयजा के यूं बात बात पर दुखी हो जाने से परेशान हो जाती थी। अब भी वो आयजा की आंखों में आंसू देख चुकी थी। वो जानती थी कि आयजा इनकी बीमारी को लेकर कितनी ज़्यादा परेशान है और इसकी ये परेशानी इन्हें मज़ीद बीमार कर रही थी। क्या सोच रही हो बेगम? मिर्ज़ा इनायत बेग ने सहन में दाखिल होते हुए अपनी बीवी को मुखातिब करते हुए कहा तो वो अपने मियाँ की आवाज़ पर चौंक गई और अपने ख्यालों से बाहर आते हुए बोली, अस्सलाम वालेकुम मिर्ज़ा साहब। वालेकुम सलाम बेगम। अपनी बीवी के सलाम का जवाब देते हुए वो इनके बराबर तख्त पर बैठ गए और कंधे पर लटकते बैग को कंधे से उतार कर ज़मीन पर एक तरफ रख दिया। हाथ में पकड़े शॉपिंग बैग तख्त के कोने पर रखते हुए बोले, बेगम बताया नहीं तुमने कि क्या सोच रही थी? कुछ नहीं सोच रही थी। इन्होंने मियाँ के परेशान हो जाने के पेश नज़र अपने एहसासात इनसे छुपाते हुए कहा तो वो अपनी बेगम का हाथ थामते हुए बोले, आसिया बेगम, आप मेरी शरीके हयात हैं और मैं आपके चेहरे के हर रंग को पहचान लेता हूँ। आप कब खुश होती हैं, आप कब परेशान होती हैं, आप कब किसी गहरी सोच में डूबी होती हैं, मैं सब जानता हूँ। आप मेरे दिल में उतरी हुई हैं। मेरा दिल आपके हर दुख सुख को जांच लेता है और अब मेरे दिल ने मुझे बताया था कि मिर्ज़ा साहब आपकी बेगम साहिबा किसी गहरी सोच के ज़ेरे असर हैं और परेशान हैं। इसीलिए मैंने आपसे पूछा था कि मुझे बताएं क्या बात है जिसने आपके चेहरे पर दुखों के रंग भर दिए थे। मिर्ज़ा साहब, मेरी खुश नसीबी है जो मुझे आप जैसा जीवन साथी मिला, जो मुझे जानता है और मुझसे इतना प्यार करता है। लेकिन मैं भी आपकी बहुत कदर करती हूँ, आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ। इसलिए आपकी परेशानी को सामने रखते हुए बहुत सी बातें आपको बता नहीं पाती और अंदर ही अंदर घुट कर रह जाती हूँ। आसिया बेगम ने इनके हाथ में मुक़य्यद अपने हाथ को देखते हुए कहा तो मिर्ज़ा इनायत बेग ने इन्हें तासुफ भरी नज़रों से देखा और बोले, आसिया बेगम, मुझे आपकी इस बात से बहुत ज़्यादा दुख हुआ है। आसिया बेगम ने अपना हाथ इनके हाथ से छुड़ाते हुए आस्तगी से कहा, इसके लिए मैं आपसे शर्मिंदा हूँ। तो फिर आज से वादा करो तुम मुझसे कुछ भी नहीं छुपाओगी। मिर्ज़ा साहब ने अपना हाथ इनकी तरफ बढ़ाते हुए कहा तो आसिया बेगम हौले से मुस्कुरा दी और अपना हाथ इनके हाथ में देते हुए बोली, हाँ वादा, आज के बाद मैं आपसे कुछ भी नहीं छुपाऊंगी। ये हुई ना बात। मिर्ज़ा इनायत बेग ने हंसते हुए कहा और फिर बोले, बच्चे कहाँ हैं? आयजा तो बावर्ची खाने में आपके लिए चाय बना रही है। सलीम तो सुबह से नौकरी की तलाश में निकला हुआ है, अभी तक वापस नहीं आया। शौकत अपने दोस्तों के साथ बाहर निकला हुआ है, शायद आज इसका कोई क्रिकेट मैच है। और नवेरा सवेरा अपने कोचिंग सेंटर गई हुई हैं, बस आने ही वाली हैं। आसिया बेगम ने अपने बच्चों के बारे में तफसील बताई और फिर सहन में दाखिल होते सवेरा और नवेरा को देखकर बोली, देखे सवेरा और नवेरा तो वापस आ गई। मिर्ज़ा साहब ने गर्दन घुमाकर अपनी छोटी बेटियों को देखा। बेटियां कितनी जल्दी बड़ी हो जाती हैं। इन्होंने अपनी सोच को जंजीर डाली और फिर मुस्कुराकर बोले, हाँ माशाल्लाह, अस्सलाम वालेकुम अब्बू जान। दोनों ने बाप के करीब आकर इन्हें सलाम किया तो वो प्यार से इनके सरों पर हाथ फेरते हुए बोले, वालेकुम सलाम मेरी शहजादियों, और माँ को सलाम करना भूल गई तुम लोग आज? आसिया बेगम मसनूई खफगी से बोली तो वो जल्दी से बोली, अस्सलाम वालेकुम अम्मी जान। वालेकुम सलाम। आसिया बेगम दोनों को पेशानी चूमते हुए बोली तो मिर्ज़ा साहब बोले, सवेरा बेटा, ये शॉपिंग बैग बावर्ची खाने में ले जाओ, इनमें बिस्किट और गुलाब जामुन हैं। बहन को कहो चाय के साथ इनको भी निकाल लाए और तुम दोनों भी फ्रेश होकर आ जाओ, आज मिलकर चाय पीते हैं। अगर तुम लोगों के भाई भी आ गए तो क्या बात है, वरना मेरी राज दुलारियाँ तो मौजूद हैं। जी अच्छा। सवेरा मुस्कुराते हुए बोली और शॉपिंग बैग उठाकर बावर्ची खाने की तरफ बढ़ गई, जबकि नवेरा वहीं एक तरफ अपना बैग रखते हुए पास रखी कुर्सी पर बैठ गई। तो मिर्ज़ा साहब इसे देखते हुए बोले, क्या बात है चंदा? कुछ नहीं अब्बू जी, बस ज़रा सी थकन हो गई है। नवेरा आहिस्ता से बोली तो मिर्ज़ा इनायत बेग बोले, नवेरा कोई परेशानी है? अब्बू जी 2 माह से कोचिंग सेंटर की फ़ीस अदा नहीं की, इस वजह से आज हेडमास्टर साहब ने बहुत बातें सुनाई हैं
اور کہا ہے کہ اب فیس لے کر ہی کوچنگ سینٹر میں قدم رکھو۔ نویرا اپنے بہتے آنسو صاف کرتے ہوئے بولی تو مرزا عنایت بیگ نے حیرانی سے اپنے شریک حیات کو دیکھا تو وہ شرمندگی سے آنکھیں جھکاتے ہوئے بولی پچھلے ماہ بل بہت زیادہ آ گئے تھے، اس کے علاوہ سویرا کے کوچنگ سینٹر کی فیس بھری، عائزہ کے ایم اے کا داخلہ جانا تھا اس لیے اس کی فیس بھرنی بھی ضروری تھی، باقی گھر کے اخراجات سلیم نے بھی کچھ پیسے مانگ لیے تھے اس لیے اس کی فیس رہ گئی، اور اس ماہ بھی کچھ اضافی اخراجات نکل آئے تھے جس کی وجہ سے اس کو فیس کے پیسے نہ دے سکی۔ تو آپ کو مجھے بتانا چاہیے تھا، مرزا صاحب خفا ہوتے ہوئے بولے تو آسیہ بیگم بولی بس آپ کی پریشانی کو مد نظر رکھتے ہوئے چپ رہی، آپ نے سارا حساب کتاب تو میرے ہاتھ میں دے رکھا ہے، سیاہ کروں یا سفید، آپ نے کبھی مجھ سے جواب طلب نہیں کیا، پھر میں بار بار آپ کو کیوں پریشان کروں؟ لیکن آسیہ بیگم یہ ہمارے بچے ہیں اور ان کے مسائل بھی ہمارے ہیں، آپ خود پریشان ہوتی رہیں اور نویرا بھی اپسٹ رہی، ایسے میں کیا مجھے نہ بتانا درست تھا؟ مرزا صاحب نے سوال طلب نظروں سے انہیں دیکھا تو وہ چپ سی رہ گئیں، انہیں نویرا پر بھی غصہ آ رہا تھا جس نے انہیں باپ کے سامنے شرمندہ کر دیا تھا اور باپ کو پریشان الگ کیا تھا، حالانکہ انہوں نے نویرا کو کہا تھا کہ وہ 1-2 دنوں تک انتظام کر دیں گی۔ عائزہ کے پاس پیسے آنے والے تھے، وہ گھر پر چھوٹے بچوں کو ٹیوشن پڑھاتی تھی اور ان سے ملنے والی رقم سے وہ اپنے تعلیمی اخراجات پورے کرتی تھی۔ پچھلے ماہ اسے 2-3 بچوں نے فیس نہیں دی تھی جس کی وجہ سے انہیں اپنی جیب سے عائزہ کی فیس بھرنی پڑی تھی، لیکن اس ماہ اسے جو پیسے ملنے تھے انہوں نے سوچا تھا وہ اس سے لے کر نویرا کی فیس بھر دیں گی، لیکن نویرا نے ان کا سارا راز ہی فاش کر دیا تھا اور باپ کے سامنے بیٹھی رو رہی تھی کہ مرزا صاحب جیب سے اپنا والیٹ نکالتے ہوئے بولی نویرا کتنی فیس ہے؟ ابو 1 ماہ کی 2000 ہے اور 2 ماہ کی اس حساب سے 4000 فیس بنتی ہے۔ نویرا باپ کے سوال پر بولی تو انہوں نے جیب سے نکالے والیٹ میں سے 4000 کے نوٹ نکال کر نویرا کی طرف بڑھا دی اور بولے نویرا لو پیسے اور کل اپنی فیس بھر دینا۔ جی ابو، نویرا پیسے تھامتے ہوئے بولی اور پھر اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی، جبکہ عائزہ چائے کی ٹرے اٹھائے باہر چلی آئی، ساتھ ہی سویرا نے بسکٹ اور گلاب جامن سے بھری ہوئی ٹرے اٹھائی ہوئی تھی جو اس نے لا کر تخت پر رکھ دی، تو عائزہ نے بھی ٹرے تخت پر رکھ کر ابو کو سلام کیا اور ٹرے میں سے چائے کا کپ اٹھا کر ان کی جانب بڑھا دیا۔ سویرا نے دوسرا کپ اٹھا کر امی کو تھما دیا اور پھر اپنا کپ لے کر کرسی پر بیٹھ گئی۔ عائزہ نویرا کو بلانے کے لیے کمرے کی طرف بڑھ گئی اور پھر اس کو لے کر آئی تو آسیہ بیگم بولی میری عائزہ جیسی نویرا ہے اور نہ ہی سویرا۔ ارے امی یہ نا انصافی ہے، نویرا گلاب جامن اٹھاتے ہوئے بولی تو سویرا اور مرزا صاحب کے ساتھ ساتھ عائزہ بھی مسکرا دی، جبکہ امی خفا سے انداز میں بولی ہاں میں ٹھیک کہہ رہی ہوں، جتنی صابر، لائق اور احساس مند میری یہ بیٹی ہے تم دونوں نہیں ہو۔ ابھی دیکھو جو حرکت تم نے کی ہے مجھے وہ ذرا بھی پسند نہیں آئی، جب میں نے تم سے کہا تھا کہ میں تمہیں 2 دنوں تک فیس کے پیسے دے دوں گی تو تم سے صبر نہ ہو سکا، خواہ مخواہ باپ کو پریشان کیا اور ان کی جیب خالی کروا لی۔ یہ پیسے انہوں نے اپنی جوتی اور 1 عدد سوٹ کا کپڑا خریدنے کے لیے رکھے تھے، ان کی جوتی بالکل ہی جواب دے چکی ہے، لیکن تمہیں تو بس اپنی بے عزتی کا خیال تھا، جو باپ روز ٹوٹی جوتی پہن کر جاتا ہے وہ دکھائی نہیں دیتا، ان کی بے عزتی کا خیال نہیں ہے۔ آسیہ بیگم بولتے ہوئے کھانسنے لگی تو نویرا روتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف بھاگی، جبکہ سویرا باورچی خانے میں سے پانی لینے کے لیے بھاگی۔ مرزا عنایت بیگ نے ملامت بھری نظروں سے بیگم کو دیکھا، عائزہ ایک طرف چپ چاپ کھڑی تھی، ایک دم سارا ماحول بدل گیا تھا، عائزہ کا دل دکھ سے بھر گیا، باپ کا اصرار اور ماں کے دکھ نے مل کر اس پر حملہ کیا تھا۔ امی کی طبیعت آج کافی خراب تھی، اس نے سوچا وہ ان کے باورچی خانے میں آنے سے پہلے آدھے سے زیادہ کھانا تیار کر چکی ہوگی، یوں ان کا کافی کام وہ کر چکی ہوگی، اس سوچ کے زیر اثر وہ کام میں جت گئی۔ مرزا عنایت بیگ گھر کی بوجھل فضا سے گھبرا کر باہر چلے آئے، بہت سی سوچوں نے ایک دم ان پر حملہ کیا تھا، ساری زندگی ایمانداری کا سبق پڑھتے گزار دی تھی،
اس میں بچوں کا بہتر مستقبل دینا ہی بہت مشکل ہو رہا تھا۔ ایسے میں 3 جوان ہوتی بیٹیوں کا بوجھ بھی ان کے کمزور کندھوں پر دھر دیا گیا تھا۔ 2 بیٹے اللہ نے دیے تھے تو انہوں نے سوچا تھا کہ جوان ہو کر ان کا بوجھ بانٹ لیں گے، لیکن وہ تو ایسے نالائق ثابت ہوئے تھے کہ مرزا صاحب اپنی فطرت کے خلاف اللہ سے شکوہ کرتے تھے کہ انہیں اس طرح کی نالائق اور لاپرواہ بیٹے دینے کی آخر کیا ضرورت تھی۔ خواہ مخواہ انہوں نے ایک امید پال لی تھی اور اب انہیں اپنی امید ٹوٹتی نظر آ رہی تھی۔ بیٹیاں جوان ہو گئی تھیں۔ عائزہ سلیم سے 2 سال چھوٹی تھی۔ ان کے بچوں میں سب سے بڑا سلیم تھا۔ 2 سال ہو گئے تھے اس نے MBA کیا تھا، لیکن ابھی تک اسے اپنی شان کے مطابق کوئی نوکری نہیں مل پائی تھی۔ مسلسل 2 سالوں سے وہ روز صبح زبردست قسم کا ناشتہ کر کے نکلتا تھا کہ ابھی ایسی کوئی پوسٹ خالی نہیں ہے جو مرزا سلیم بیگ کو پیش کی جائے۔ ایسے میں اگر وہ فارغ ہے تو اس میں قصور اس کا نہیں ہے بلکہ ان لوگوں کی نااہلی کا ہے جو سلیم بیگ جیسے ہیرے کو پہچان نہیں پا رہے۔ مرزا عنایت بیگ اس کی اس روش سے سخت بد دل ہو گئے تھے۔ دوسرے نمبر پر عائزہ بیگ تھی۔ ان کے بچوں میں سب سے زیادہ مختلف تھی۔ وہ نہایت حساس دل رکھتی تھی، ماں باپ کی فکروں سے آشنا تھی، اسی لیے ریگولر MA کرنے کے بجائے اس نے پرائیویٹ MA اکنامکس کرنے کو ترجیح دی تھی، اور اس کی وجہ صرف یہی تھی کہ وہ اپنے تعلیمی اخراجات کا بوجھ اپنے والدین پر نہیں ڈالنا چاہتی تھی۔ اسی لیے اب MA کی تیاری کرنے کے ساتھ ساتھ وہ گھر پر بچوں کو ٹیوشن پڑھاتی تھی تاکہ اپنے تعلیمی اخراجات اٹھانے کے ساتھ گھر والوں کی مالی مدد بھی کر سکے۔ اپنی طرف سے وہ یہ کچھ ایسے انداز میں کر رہی تھی کہ کسی کو پتہ نہ چل سکے، لیکن مرزا صاحب باپ ہونے کے ناطے سب سمجھتے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ ان کی اس بیٹی کا نصیب بہت اچھا ہو، جتنی اچھی ان کی یہ بیٹی تھی وہ چاہتے تھے کہ اللہ اسے اتنا ہی عطا کرے، لیکن پھر بھی انہیں بیٹیوں کے نصیب سے ڈر لگتا تھا، اور جیسے ان کے مالی حالات تھے ایسے میں کون آئے گا جو ان کی اس بیٹی کا ہاتھ تھامے گا، یہ فکر ان کو دیمک کی طرح چاٹ رہی تھی۔ ایسے میں انہوں نے شوکت بیگ سے توقع کی کہ وہ شاید کچھ سنجیدہ ہو۔ عائزہ سے چھوٹا شوکت بیگ تھا جس نے حال ہی میں BA پاس کیا تھا اور اب دن رات کرکٹ میچ کھیلنے میں مصروف رہتا تھا۔ مرزا عنایت بیگ کی یہ امید بھی دم توڑ گئی تھی اور وہ اپنی جگہ سمٹ کر رہ گئے تھے۔